सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्किही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनता अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला से दुआ के साथ हम प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मेरे और आपके दिलों के अंदर प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत डाल दें। ना ये सिर्फ कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानें, बल्कि ये कि हम प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को भी जो है वो फॉलो करने वाले बन जाएं। हम प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम को जो है वो आगे बढ़ाने वाले बन जाएं। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब हौज़े कौसर पर मुलाकात हो तो प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशी के साथ जो है वो मेरा और आपका इस्तकबाल करें। हमें प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्नत के अंदर जो है वो साथ मिले। एक लंबे ब्रेक के बाद हम वापस आ रहे हैं। इस ब्रेक से पहले जो हमारी क्लासेस चल रही थी उसमें हम इसरा और मेराज का जो वाक़या था उसको हम देख रहे थे कि जब प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी में एक बहुत मुश्किल और टफ टाइम से गुजर रहे थे। हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और अबू तालिब की जुदाई को जो है वो उसके गम से जो है वो निढाल थे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत के मैदान में सबसे मुश्किल तरीन यानी टफ टाइम्स से गुजर रहे थे, ताइफ का वाक़या हुआ था। हर तरफ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो ठुकराए जा रहे थे। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसे में क्या किया कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने आप से मुलाकात के लिए बुलाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्रील अलैहिस्सलाम की कंपेनियनशिप के अंदर जो है वो इस सफ़र का प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगाज़ करते हैं। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे पहले जो है वो बैतुल मक़दस जो है वो ले जाया जाता है। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पर अंबिया की जो है वो इमामत करते हैं। उसके बाद प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 7 आसमानों की जो है वो सैर के लिए ले जाया जाता है। वहाँ प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ अंबिया से जो है वो मुलाकात करते हैं, उनका मुख्तलिफ अंबिया उनका इस्तकबाल करते हैं। फिर प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिदरतुल मुंतहा पर पहुंचते हैं, उसकी खूबसूरती को देखते हैं, जिब्रील अलैहिस्सलाम को वहाँ अपनी असल हालत में देखते हैं और फिर वहां से प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले जो है वो अपने रब से मुलाकात के लिए आगे बढ़ जाते हैं। इस मुलाकात के मौके पर प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 5 नमाजों का जो है वो तोहफा मिलता है और फिर इसके बाद जो है वो प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो जन्नत और दोज़ख का भी मुशाहिदा करते हैं। इस सफ़र के दौरान प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं उन्होंने उनकी इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम के साथ उनकी जो आपस में बाहिमी गुफ्तगू हुई, जो ग्रुप डिस्कशन हुई, वो भी रिवायात के थ्रू मुझ तक और आप तक पहुंचती है। ये अंबिया के साथ गुफ्तगू, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम के साथ प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो गुफ्तगू हुई, ये किस मौके पर हुई एग्जैक्टली यानी इसरा और मेराज के वाक़े के अंदर, और ये कहाँ हुई, आसमानों पर हुई या बैतुल मक़दस के दौरे के मौके पर हुई, ये हमें रिवायात से नहीं पता चलता। अल इसरा वल मेराज के का वाक़या जो हमारे पास रिवायात के थ्रू पहुंचता है, उसमें एक हमें दिक्कत जो होती है, दुश्वारी जो होती है, वो ये होती है कि जो रिवायात हैं उसके अंदर एक वाक़यात का क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर नहीं है कि पहले ये वाक़या हुआ, फिर ये वाक़या हुआ, ये वाक़या हुआ। जो जो गुफ्तगू हम तक पहुंचती है, ये सुनन इब्ने माजा में अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है और इसके अंदर
اس حدیث کے اندر آتا ہے کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جس رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی، آپ کی ملاقات حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے بھی ہوئی۔ وہ آپس میں قیامت کے بارے میں بات چیت کرنے لگے۔ سب سے پہلے انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا، لیکن انہیں اس کے بارے میں معلومات نہیں تھی، یعنی قیامت کے بارے میں۔ پھر انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا، انہیں بھی اس کا علم نہ تھا۔ تب حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہما السلام سے بات کرنے کو کہا گیا تو انہوں نے فرمایا، مجھے قیامت قائم ہونے سے پہلے کی باتیں بتائی گئی ہیں، باقی رہا اس کے قائم ہونے کا وقت تو وہ اللہ کے سوا کسی کو معلوم نہیں۔ پھر انہوں نے دجال کے ظہور کا ذکر کیا اور فرمایا، میں نازل ہو کر اسے قتل کروں گا، تب لوگ اپنے اپنے شہروں کو لوٹ جائیں گے۔ آگے سے انہیں یاجوج ماجوج ملیں گے جو ہر ٹیلے سے تیزی کے ساتھ اتر رہے ہوں گے۔ وہ جس پانی یعنی چشمے وغیرہ کے پاس سے گزریں گے اسے پی جائیں گے، اور جس چیز کے پاس سے گزریں گے اسے خراب کر دیں گے۔ تب لوگ اللہ سے فریاد کریں گے، چنانچہ میں اللہ سے دعا کروں گا کہ ان یعنی کہ یاجوج ماجوج کو تباہ کر دے۔ تب ساری زمین میں ان کی سڑانٹ پھیل جائے گی۔ لوگ اللہ سے فریاد کریں گے، میں بھی اللہ سے دعا کروں گا، چنانچہ اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش نازل فرمائے گا جو انہیں اٹھا کر سمندر میں پھینک دے گی۔ پھر پہاڑوں کو ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا اور زمین کو اس طرح کھینچ دیا جائے گا جس طرح چمڑے کو کھینچ دیا جاتا ہے۔ مجھے عیسیٰ علیہ السلام کو بتایا گیا ہے کہ جب یہ واقعہ ہوگا تو قیامت اتنی قریب ہوگی جیسے وہ حاملہ جس کا یعنی وقت بالکل قریب ہو اور اس کے گھر والوں کو پتہ نہ ہو کہ کب اچانک ولادت ہو جائے گی۔ حدیث کے ایک راوی جو ہیں عوام بن ہوشبہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اس کی تائید قرآن مجید کی اس آیت سے بھی ہوتی ہے، اور سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 96 کا وہ ریفرنس دیتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ جو آیت ہے، حتیٰ اس جا فتحت یاجوج و ماجوج وہم من کل حدب ینسلون، حتیٰ کہ جب یاجوج اور ماجوج کو کھول دیا جائے گا تو وہ ہر بلندی سے دوڑتے ہوئے آئیں گے۔ تو انبیاء کرام کے درمیان یہ جو گفتگو ہو رہی تھی، ڈسکشن ہو رہی تھی، اس کو جو ہے وہ صحابہ کرام نے جو ہے وہ محفوظ کیا، اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ ہم تک یہ جو ان کی گفتگو تھی ہم تک پہنچائی۔ اس کے علاوہ اگر ان کی آپس میں کوئی بات چیت ہوئی تو اس سے ہم جو ہے وہ واقف نہیں ہیں۔ اس واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے حوالے سے، قرب قیامت کے حوالے سے، دجال اور یاجوج اور ماجوج کے حوالے سے جو احادیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نریٹڈ ہیں، ان میں سے کچھ جو ہیں ان کا سورس کون ہے؟ ڈائریکٹلی عیسیٰ علیہ السلام خود۔ اچھا، یہ جو انبیاء کی آپس میں گفتگو ہے، یہ حدیث جبریل کی یاد دلاتی ہے کہ جب مدینہ کے اندر ایک موقع پر جبریل علیہ السلام جو ہیں وہ انسانی شکل میں آئے تھے اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر بیٹھے، اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کچھ سوالات کیے صحابہ کی تربیت کے لیے۔ تو اس میں ایک سوال جو ہے انہوں نے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کس چیز کے بارے میں کیا تھا؟ قیامت کے وقت کے بارے میں پوچھا تھا انہوں نے، اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر جبریل علیہ السلام کو کیا جواب دیا تھا کہ اس قیامت کے وقت کے بارے میں جو سوال کر رہا ہے وہ بھی نہیں جانتا کہ اس کا وقت کب ہے، اور نہ جس سے سوال کیا جا رہا ہے وہ جانتا ہے کہ قیامت کب آئے گی۔ ہاں، اس موقع کے اوپر پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرب قیامت کی کچھ نشانیاں ضرور بیان فرمائی تھیں تاکہ ہم اس دور کو ریکگنائز کر لیں، فتنوں کی اس دور میں اپنے ایمان کی بچاؤں کی جو ہے وہ کوششوں کو ہم تیز کر دیں۔ اچھا، اب معراج کے موقع پر عیسیٰ علیہ السلام کا بتانا کہ اس مشکل ترین دور میں جب دجال آ جائے گا اور امت جو ہے وہ سب سے بڑے فتنے سے گزر رہی ہوگی، تو اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت جو ہے وہ تنہا نہیں ہوگی۔ اللہ اپنی مدد اپنے ایک عظیم پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے کریں گے، وہ امت کو جو ہے وہ ان ٹربلڈ ٹائمز میں جو ہے وہ لیڈ کریں گے۔ اور یہ خبر جو ہے، یہ بات جو ہے وہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کتنی باعث تسلی ہوگی
क्योंकि हम देखते हैं कि इस बाहिमी गुफ्तगू में दज्जाल जो यानी डिस्ट्रक्शन कॉज करेगा वो हमें नहीं मिलता कि उन्होंने आपस में डिस्कशन की हो, बल्कि एक उम्मीद अफजा बात जो है इस हदीस के थ्रू हमें पता चलती है कि ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो उम्मत मुस्लिमा की मदद के लिए जो है वो आएंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको भेजेंगे। तो प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी तसल्ली होगी इस खबर को जानकर। और हम देखते हैं कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी हिम्मत बंधाने के लिए ये न्यूज़ जो है वो हम तक भी पहुंचाई। अच्छा, इसी शब महराज के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी फरमाते हैं, मुस्नद अहमद की हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने दज्जाल को भी देखा। और हदीस में आता है कि इसी शब महराज में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल को अपनी आंखों से देखा, जो ख्वाब में देखना ना था। और फिर आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने दज्जाल के मुतालिक पूछा, यानी उसके बारे में इंक्वायर किया किसी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने उसे बड़े डील डूल का और सब्जी माइल सफेद रंग वाला पाया। उसकी एक आंख कायम थी और ऐसा महसूस हो रहा था कि वो कोई चमकता हुआ मोती हो, और उसके सर के बाल किसी दरख्त की टहनियों की तरह थे। एक और मौके पर आता है कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं तुम्हारे सामने दज्जाल का यानी उसका एक वصف बयान करूंगा जो मुझसे पहले किसी नबी ने नहीं बयान किया। यानी दज्जाल की एक डिस्क्रिप्शन मैं ऐसी बताऊंगा जो इससे पहले किसी नबी ने नहीं बताई। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, याद रखो दज्जाल काना होगा और रुबूबियत का दावा करेगा जबकि अल्लाह काना नहीं है। अच्छा, इसके बाद हम प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो वापसी का सफर है मक्का की तरफ, उसको अब हम देखते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो जिब्रील अलैहिस्सलाम की कंपेनियनशिप के अंदर जो है वो बैतुल मक़दस वापस तशरीफ ले जाते हैं। वहां दोबारा बुराक पर सवार होते हैं और मक्का तशरीफ लेकर आते हैं। वापसी के सफर के दौरान प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो कुछ काफिलों पर से भी उनका गुजर होता है जो मक्का की तरफ जा रहे होते हैं। और जब प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरम पहुंचते हैं तो उस वक्त जो है वो अभी रात ही होती है, अभी सुबह नहीं हुई होती है। जिब्रील सलाम और बुर्राक जो हैं वहां प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़कर वापस चले जाते हैं। और प्यारे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से उम्मे हानी, जिनका नाम हिंद था और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब की बेटी थी और अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की बहन थी, प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो उनके घर पहुंचते हैं। इब्न इसहाक के अंदर जो उम्मे हानी है, उनकी रिवायत आती है, वो खुद बयान फरमाती हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस रात सफर करवाया गया, आप इस रात मेरे घर में ही थे और मेरे पास ही आराम फरमा रहे थे। आपने इशा की नमाज पढ़ी और इसके बाद सो गए। हम लोग भी सो गए। सुबह फजर से पहले का कुछ वक्त था कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम लोगों को जगाया, और जब आपने सुबह की नमाज अदा कर ली और हमने भी अदा कर ली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या उम्मे हानी, ए उम्मे हानी, जैसा कि तुमने देखा था मैंने रात की आखिरी नमाज तुम्हारे साथ यहाँ अदा की। इसके बाद मैं बैतुल मक़दस गया और वहां नमाज पढ़ी, और इसके बाद सुबह की नमाज फिर तुम्हारे साथ पढ़ी जैसा कि तुम देख रही हो। फिर आप बाहर जाने के लिए खड़े हो गए तो उम्मे हानी फरमाती हैं कि मैंने आपकी चादर का कोना पकड़ लिया। मैंने आपसे गुजारिश की कि ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोगों से ये बात बयान ना कीजिएगा वरना वो आपका मजाक उड़ाएंगे और तकलीफ पहुंचाएंगे। इस पर प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वल्लाही अल्लाह की कसम मैं उसे इसे जरूर बयान करूंगा। उम्मे हानी फरमाती हैं कि मैंने अपनी हबशी लौंडी को हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे जाने के लिए कहा ताकि वो सब कुछ सुन ले जो आपने लोगों को बतलाया और लोगों ने इसका क्या जवाब दिया। अच्छा, आप इमेजिन कर सकते हैं कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की इतनी बड़ी बड़ी निशानियां देख कर आए हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन से मुलाकात कर कर आए हैं, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकीनन जो है वो बहुत खुश होंगे। लेकिन जहाँ ये खुशी थी वहां प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है
ان کے دل میں یہ اندیشہ بھی تھا کہ جب میں قریش کو یہ سناؤں گا واقعہ تو وہ یقیناً میرا مذاق اڑائیں گے، وہ مجھ کو جھوٹا کہیں گے، وہ مجھے جھوٹا سمجھیں گے۔ لیکن یقیناً اللہ رب العالمین کا حکم ہوگا کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واقعہ جو ہے وہ اہل قریش کو جو ہے وہ بتانا ہے، ان کے گوش گزار کرنا ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ سوچ کر کے قریش کے لوگ جو ہیں وہ کیسے رسپونڈ کریں گے، پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے پریشان تھے، ان کے اندر بڑی بے چینی تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ حرم میں تشریف لائے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سر جھکا کر جو ہے وہ چپ چاپ بیٹھ گئے، حالانکہ کعبہ میں اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی نہ بیٹھتے تھے۔ اچھا، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خلاف عادت جو ہے وہ چپ چاپ بیٹھے، تو ابو جہل جو ہے وہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا۔ آتا ہے کہ اس موقع پہ ابو جہل بھی موجود تھا اور عدی کا بیٹا متم بھی۔ تو ابو جہل نے جب پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرے پہ یعنی پریشانی دیکھی تو اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر پوچھا کہ محمد کیا ہوا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آج کوئی نئی بات تو نہیں؟ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کو اپنی بات کہنے کا موقع مل گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، آج رات مجھے سیر کرائی گئی ہے۔ ابو جہل نے کہا کہ کہاں تک؟ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیت المقدس تک۔ اس پر آتا ہے کہ ابو جہل کی جو ہے وہ ہنسی جو ہے وہ پھوٹ پڑ رہی تھی، اور قریب تھا کہ وہ زور کا ایک کہکا لگاتا، لیکن اس نے اپنے آپ کو کنٹرول کیا، کیونکہ یہ بات جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ناکام کرنے اور لوگوں کی نظروں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو جو ہے وہ مشتبہ بنانے کے لیے ایک کامیاب جو ہے وہ ویپن بن سکتی تھی۔ تو اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور انکریج کیا، حوصلہ بڑھایا، اور بولا اچھا اگر اوروں کو بھی بلا لوں تو کیا ان سے بھی یہ باتیں بیان کر دو گے جو مجھ سے فرمائی ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں۔ یہ بات سننی تھی کہ ابو جہل نے زور زور سے جو ہے وہ آوازیں لگانا شروع کر دی کہ اے آل کعب بن لوئی۔ اب یہ مکہ کا سردار تھا اور جو ہے زور زور سے لوگوں کو پکار رہا تھا، تو اس کی آواز کے اوپر جو ہے وہ آنن فانن جو ہے وہ سارے لوگ جو ہے وہ اکٹھے ہو گئے اور کہنے لگے کہ ابو الحکم کیا بات ہے، کیوں یعنی سب کو تم نے جمع کیا ہے؟ تو اس پر جو ہے وہ جو ابو جہل تھا اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ جو ابھی یعنی مجھے کہا ہے، مجھے سنایا ہے، ذرا لوگوں کو بھی یہ بات جو ہے وہ سنا دو۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر کسی یعنی ہچکچاہٹ کے جو ہے وہ فرمایا کہ گزشتہ رات میں بیت المقدس گیا اور میں نے مسجد اقصی میں نماز پڑھی۔ اچھا، یہاں پہ اس موقع پر صرف اسرا جو ہے یعنی جو رات کا سفر تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حرم سے کعبہ کے پاس سے بیت المقدس تک کا، پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا صرف اس موقع کے اوپر جو ہے وہ ذکر کیا۔ ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس بات کا حکم دیا ہو، اور معراج کا جو واقعہ ہے وہ بعد میں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو جو ہے وہ بیان فرمایا، ان کے سامنے جو ہے اس کی تمام ڈیٹیلز جو ہے وہ شیئر کی مسلمانوں کے ساتھ۔ اچھا، اس پر جو ہے وہ مختلف لوگ جو ہیں وہ مختلف طریقوں سے جو ہے وہ رد عمل دینے لگے، ریاکٹ کرنے لگے۔ کچھ لوگ جو ہیں وہ تالیاں بجانا انہوں نے شروع کر دیں، کچھ لوگوں نے اپنے سروں پر ہاتھ رکھ لیے جیسے وہ حیران و پریشان ہوں، اور کچھ لوگ ہنسنے لگے اور مذاق اڑانے لگے۔ وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ کیا کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹ بولنے کے لیے کبھی بھی مشہور نہیں تھے، ہے نا؟ صادق کا لقب تھا پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، تو لوگ تو آپ کو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق کہا کرتے تھے، تو ان کو حیرت ہو رہی تھی کہ وہ اب کس طرح سے رسپونڈ کریں۔ آتا ہے کہ حتیٰ کہ ایک شخص جو ہے وہ مجمع میں سے کھڑا ہوا جو پہلے بیت المقدس جو ہے وہ جا چکا تھا، اور اس نے کہا کہ کیا آپ ہمیں بیت المقدس کی تفصیل بیان کر سکتے ہیں؟ کیونکہ سب جانتے تھے کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی اس سے پہلے جو ہے وہ وہاں نہیں گئے تھے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تفصیلات جو ہے وہ بیان کرنا شروع کی۔ پھر لوگوں نے لیکن کیا کیا کہ بہت زیادہ جو فائن ڈیٹیلز تھیں وہ پوچھنا شروع کی، اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فائن ڈیٹیلز جو ہیں وہ یاد نہیں آ رہی تھی، ہے نا؟ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیومن بینگ ہے، رات کا سفر تھا ویسے بھی، اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت دیر وہاں سٹے نہیں کیا تھا۔ تو جیسے ہم
जाते हैं कभी, हमें एक एक डिटेल याद नहीं होती, तो प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी जो है वो हर चीज जो है वो याद नहीं थी। तो प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि वो प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मजीद सवालात करना शुरू कर दिए उन्होंने। और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो एंक्शियस होना शुरू हो गए, उनको उलझन होना शुरू हो गई कि किस तरह से जो है वो मैं इनको ये फाइन डिटेल्स बयान करूं जो कि मुझे याद नहीं आ रही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो लफ्ज इस मौके पर इस्तेमाल किया वो कुर्बा का आता है, यानी जिसका मतलब होता है कि शदीद परेशानी, दिल घबरा जाना या खौफ से भर जाना। अब इस मौके पर प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों घबरा गए थे? क्योंकि वो लोग असल में तो यानी ठीक सवालात कर रहे थे कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अनयूजुअल बात की है उनसे कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात के अंदर जो है वो बैतुल मकदस जाकर वापस आ गए। तो यानी अब उसको वेरीफाई करने के लिए अगर वो सवालात कर रहे हैं तो एक सही सवालात कर रहे हैं। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ एक आम इंसान तो नहीं थे जो ये एक्सक्यूज दे देते कि ठीक है, यानी मैं गया तो था लेकिन मुझे तमाम डिटेल्स याद नहीं है। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अल्लाह के नबी थे, और यानी अल्लाह उनके ऊपर एक भारी जिम्मेदारी थी, लोगों को कायल करना था, सच को साबित करना था, अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाना था। तो प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो परेशान हो गए। और फिर बुखारी के अंदर हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सहाबी हैं, जाबिर बिन अब्दुल्ला, वो फरमाते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कुरैश ने मुझको वाक़ई मेराज के सिलसिले में झुटलाया तो मैं काबा की मकाम हिजर में खड़ा हुआ था। और फिर अल्लाह ताला ने क्या किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद फरमाई। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं और मेरे सामने पूरा बैतुल मकदस कर दिया गया। यानी पूरा बैतुल मकदस आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उसकी जो एक पिक्चर थी वो पूरी की पूरी प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों के सामने आ गई। फिर आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मैं उसे देख देख कर उसकी एक एक अलामत बयान करने लगा। उसकी एक एक निशानी जो लोग पूछ रहे थे वो प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करने लगे। मजीद सबूत के तौर पर आता है कि इब्ने हिशाम में आता है कि उसमें आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो सबूत के तौर पे ये भी कहा कि मैं फलां कबीले के फलां काफले के पास से गुजरा जो फलां वादी में था। यानी कि जब मैं वापस आ रहा था बैतुल मकदस से मक्का की तरफ तो रास्तों में जो है वो कुछ काफलों के पास से गुजर हुआ। इस काफले के ऊंट मेरी सवारी के इस जानवर के एहसास से बिदक गए और उनका एक ऊंट भाग गया। यानी जो ऊंट थे जब उन्होंने बुराक को की प्रेजेंस को महसूस किया, एक अनयूजुअल यानी अल्लाह की क्रिएशन को महसूस किया, तो वो क्या हुआ, वो बिदक गए। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मजीद आता है कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैंने उन्हें ऊंट के बारे में बताया। मैं इस वक्त शाम की तरफ जा रहा था, वापसी में जब मैं दबजनान के मकाम पर फलां कबीले के पास से गुजरा। अब ये दबजनान जो है वो तहामक के एक पहाड़ का नाम है और ये मक्का से 25 मील दूर है। तो प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मैं उस मकाम पर फलां कबीले के पास से गुजरा तो मैंने देखा कि वो लोग सो रहे थे और वहां उनका एक बर्तन रखा हुआ था जिसमें पानी था और उसे किसी चीज से ढांका हुआ था। मैंने उसका ढकना खोला और उसमें जो चीज थी वो पी ली। यानी क्योंकि पब्लिक यानी पानी पीने के लिए वहां पर एक यानी वो एक बर्तन रखा हुआ था कि जिसमें से जिसको प्यास लगे वो पी ले, किसी का पर्सनल पानी नहीं था, तो प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें से पानी पिया। फिर प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फिर उसको वैसा ही ढांक दिया जैसा कि पहले था। उसकी एक और निशानी ये है कि ये काफिला इस वक्त मकाम बैदा, जो कि जो बैदा है ये मक्का और मदीना के दरमियान एक पहाड़ी का नाम है और तनीम मक्का से तकरीबन 4 मील के फासले पर है। तो इस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसकी एक और निशानी ये है कि ये काफिला इस वक्त मकाम बैदा के कोहे तनीम से उतर चुका है। उसके आगे एक भूरा स्याही माइल ऊंट है जिस पर 2 थैले रखे हैं जिनमें से एक तो स्याह रंग का है और दूसरे के मुख्तलिफ रंग हैं। उम्मे हानी कहती हैं कि फिर इसके बाद क्या हुआ कि लोग दौड़कर उस पहाड़ी तक पहुंचे लेकिन उन्हें वो पहला ऊंट वहां ना मिला जिसके मुतालिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया था, क्योंकि वो पहाड़ी से उतरकर आगे चला गया था। लोगों ने काफले वालों से बर्तन के मुतालिक दरियाफ्त किया तो उन्होंने बताया कि इसमें पानी भरा हुआ था
اور اس کو ढांप भी दिया था। जब वो सुबह सो कर उठे तो बर्तन उसी तरह ढका हुआ था जैसा उन्होंने ढांपा था, लेकिन उसमें पानी नहीं था। दूसरे लोगों से भी दरियाफ्त किया कि जो मक्का में आ चुके थे, उन्होंने भी तस्दीक की कि ये बिल्कुल सही बात है। बेशक हमारे ऊंट बिदके थे और हमारा एक ऊंट भाग गया था। हमने एक शख्स की आवाज सुनी जो हमें इस तरफ बुला रहा था जहां ऊंट थे, हत्ता कि हमने उसको पकड़ लिया। अच्छा, अब प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जो इसरा का, जो प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफर था, इसकी खबर जो है वो तमाम मक्का के अंदर जो है वो दूर दूर तक फैल गई। और कुछ लोग जो हैं वो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास पहुंचे, इस उम्मीद पर कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राइट हैंड है अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु। जब उनको ये एक यानी बईद अज अकल बात जो है वो पता चलेगी, तो वो जो है इस दीन को जो है वो छोड़ देंगे। और जब वो इस दीन को छोड़ देंगे तो इस तहरीक की अंदर से जो जान है, जो यानी उसकी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जितनी बड़ी सपोर्ट मिल रही थी, वो जो है वो खत्म हो जाएगी। आता है कि जब वो लोग जो है वो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास पहुंचे, तो वो बोले कि अबू बकर, जरा अपने जनाब की तो सुनो। कहते हैं कि आज रात मुझको बैतुल मकदस की सैर कराई गई है। अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, क्या उन्होंने कहा है? वो बोले, जी हाँ। अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अगर उन्होंने कहा है तो यकीनन सच कहा है। वो बोले, ये भी कोई यकीन में आने वाली बात है? वो बैतुल मकदस गए और सुबह से पहले ही लौट आए। उन्होंने फरमाया, बेशक यही किया। मुझे तो इससे भी ज्यादा अजीब अजीब बातों पर यकीन है। वो कहते हैं यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रात या दिन का कोई भी वक्त हो, आसमान से मेरे पास जरा सी देर में खबरें आ जाती हैं, यानी वही आ जाती है, और मुझे इसमें कोई शुबा नहीं। बताओ, ये कितनी अजीब बात है। फिर आता है कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु जो है वो प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा में थे और मुशरिकीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे थे कि मोहम्मद, अब तक तो हमें कुछ शुबा था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन आज पता चल गया है कि तुम वाकई झूठे हो। अपनी तरफ से घड़ घड़ कर हर बात कहते हो। हम लोग तो ऊंटों पर जाते हैं तो एक महीना पहुंचने में लगता है और एक महीना वापसी में, और तुम कहते हो कि एक ही रात में गए भी और वापस भी आ गए। लात और उज़ा की कसम, हम कभी नहीं मान सकते, ये तो झूठ है, बिल्कुल झूठ। आता है कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु इस मौके पर बोल उठे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झूठ नहीं बोलते, यकीनन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच कह रहे हैं। ये भी आता है कि फिर यानी इस मौके पर जो है वो मुतम बोला कि अगर ये बात सही है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच फरमा रहे हैं, तो इस मौके पर मुतम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैतुल मकदस का जो है वो नक्शा पूछना शुरू किया। और अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो जो है उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप बयान फरमाइए। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो खुद वहां गए हुए थे, बैतुल मकदस के स्ट्रक्चर से वाकिफ थे। और जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान करना शुरू किया तो उन्होंने एक एक मौके के पर जो है वो तस्दीक शुरू की कि हाँ ऐसा ही है, हाँ ऐसा ही है। अच्छा, इस ये जो पूरा वाक़या है इसमें बड़ी खूबसूरत कुछ बातें हमें जो है वो सीखने को मिलती हैं कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु को जब प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात के बारे में बताया गया, तो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने पहले क्या कहा कि अगर उन्होंने कहा है तो फिर वो सच है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने सिर्फ सुनी सुनाई बात को कबूल नहीं किया, बल्कि कहा अगर उन्होंने कहा है। ये जुमला बताता है कि वो सबसे पहले बात की तस्दीक करते हैं कि वाकई ये बात रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई भी है या नहीं। यही उसूल हम हदीस की जांच का भी देखते हैं कि इस्लाम में हर हदीस को फौरन कबूल नहीं किया जाता, बल्कि देखा जाता है कि क्या वाकई ये रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात कही है कि नहीं। क्या ये हदीस जो है वो सिक्का काबिल एतमाद रावियों ने बयान की है? क्या रावी सच्चे और दयानतदार थे? ये हमें डिफरेंशिएट करता है अहले किताब के लोगों से, यहूद और नसारा से। अहले किताब ने अपनी किताबों में हर चीज को बगैर तहकीक के कबूल कर लिया, हालांकि उनकी किताबें
ان کا جو اصل ماخذ ہے، جو سورس ہے، وہ صدیوں سے بہت بعد لکھی گئی، اور ان میں بہت سی باتیں بدل چکی تھیں۔ ان کا ایمان جو ہے وہ اندھے یقین پر مبنی ہے، بلائنڈ فیتھ۔ لیکن ہم مسلمان جو ہیں وہ تحقیق کرتے ہیں، ویریفائی کرتے ہیں، اور ہم نے یہی طریقہ اختیار کیا ہے۔ ہزاروں راویوں کی زندگیاں جو ہیں وہ چھان بین کی گئی اس کی، کہ کیا وہ سچے تھے، کیا وہ بھولنے والے تو نہیں تھے، کیا وہ نیک عمل کرتے تھے۔ پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دوسرا جملہ، تو وہ بات سچ ہے، یہ ان کے ایمان، ان کی صداقت اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کا کامل یقین جو تھا، بلائنڈ ٹرسٹ جو تھا، اس کا اظہار ہے، کہ وہ ذرا بھی نہیں جھجکے، ہیزیٹیٹ کیا انہوں نے اس بات کو کہنے کو کے اوپر کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے تو پھر سچی بات ہے بالکل۔ اور یہ کوالٹی جو ہے وہ ایک بہت بڑی کوالٹی ہے نا۔ اسی لیے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس موقع پر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو جو ہے وہ یعنی اس کی تصدیق کی، کہا کہ ہاں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ بات کہہ رہے ہیں تو یقیناً یہ سچی بات ہے، تو آتا ہے کہ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، انتا یا ابا بکر الصدیق، اے ابو بکر تم صدیق ہو، اور اس دن سے آپ کو صدیق کا لقب جو ہے وہ عطا کیا گیا۔ اچھا، یہ جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صدیق کا لقب ملا، یہ جو پورا واقعہ ہے، اس کو اگر آپ تھوڑا سا امیجن کریں کہ کیسا سخت موقع تھا، کہ تمام لوگ جو ہیں وہ ڈینائی کر رہے ہیں، ایک بہت ہی ان یوزول بات جو ہے وہ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما رہے ہیں، دوسرے لوگ اس پر مذاق اڑا رہے ہیں، اس کو ڈینائی کر رہے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کر رہے ہیں۔ اور جب تمام مجمع، تمام لوگ جو ہے یعنی کوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہیں کھڑا ہوا، جب ایسے موقع پر یعنی ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے ہوں گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی سپورٹ دی ہوگی، جب کہا ہوگا کہ میں جو ہے وہ یعنی یہ کہتا ہوں کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ سچے ہیں، تو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت، ان کا مقام جو ہے وہ کس قدر جو ہے وہ بڑھ گیا ہوگا۔ اور حقیقت بھی یہ کہ جب یعنی تمام لوگ جو ہے وہ کسی حقیقت کو ڈینائی کر رہے ہوں، جب کوئی جو ہے وہ سچی اور حق بات کو جو ہے وہ کہنے سے گریز کر رہا ہو، اس کو سپورٹ کرنے سے جو ہے وہ کترا رہا ہو، جب لوگ جو ہے وہ حق اور باطل کی جنگ کے اندر حق کا ساتھ دینے سے جو ہے وہ گھبرا رہے ہوں، اس موقع پر جو لوگ جو ہیں وہ حق کا ساتھ دیتے ہیں، یقیناً ان کے رتبے جو ہیں وہ سوا ہیں، ان کے رتبے جو ہیں وہ اللہ کی نگاہ میں یقیناً بہت بلند ہیں، یقیناً یہی وہ لوگ ہیں جو کہ سبقت کرنے والے ہیں، نیکیوں میں جو ہے وہ آگے بڑھنے والے ہیں۔ اچھا، یہ واقعہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ واقعہ جو ہے وہ اللہ رب العالمین کی طرف سے لوگوں کے لیے یعنی آزمائش کا سبب تھا، جیسا کہ اللہ رب العالمین نے جو ہے وہ قرآن کے اندر فرمایا بھی ہے۔ ترجمہ میں اس کا آپ کے سامنے رکھتی ہوں کہ جو منظر ہم نے تم کو دکھایا، یعنی کہ یہ جو پورا یعنی اسراء اور معراج کا ہے، اور وہ درخت جس پر قرآن مجید میں لعنت کی گئی ہے، یہ تو محض لوگوں کے لیے آزمائش کا ایک ذریعہ تھا۔ تو اللہ رب العالمین نے اس کو فتنہ کہا ہے، کہ فتنۃ للناس، لوگوں کے لیے جو یہ ایک فتنہ تھا، اس میں ایک آزمائش تھی کہ کون ہے جو اس موقع پر یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کرتا ہے، اللہ رب العالمین کے اس پیغمبر کے اوپر جو ہے وہ کمپلیٹ ٹرسٹ کا اظہار کرتا ہے، اور کون ہے جو اس موقع کے اوپر جو ہے وہ یعنی سوچ میں پڑ جاتا ہے، ڈینائی کرتا ہے، پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کرتا ہے۔ اس اسراء اور معراج کے واقعے کے اندر ایک ہم چیز یہ بھی دیکھتے ہیں کہ یہ جو پورا واقعہ ہے، اس میں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کس خوبصورت انداز میں اللہ رب العالمین نے جو ہے وہ آنر کیا۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں، اس سفر کا آغاز جو ہے وہ جو بیسٹ اینجل تھے، سب سے اللہ کے مقرب فرشتے ہیں، فرشتوں کے جو سردار ہیں، اللہ رب العالمین ان کو بھیجتے ہیں ایز اے گائیڈ،
اچھا آپ دیکھتے ہیں کہ اس کی مثال ہم اس طرح سمجھ سکتے ہیں کہ آپ دیکھتے ہیں کہ جب یعنی ایک کنٹری کا لیڈر جو ہے وہ دوسری کنٹری جاتا ہے، تو جتنا یعنی دوسرے کنٹری کا لیڈر سمجھتا ہے کہ اس کی حیثیت ہے، اسی کے مطابق جو ہے وہ یعنی اس کا اسی شان سے اس کا استقبال ہوتا ہے. جتنا عظیم اور پاورفل انفلوئنشل جو ہے وہ یعنی لیڈر آتا ہے کسی کے ملک میں، اسی شان و شوکت کے ساتھ جو ہے وہ اس کا استقبال ہوتا ہے، اسی کے حساب سے اس کے لیے جو ہے وہ ریڈ کارپٹ کو رول کیا جاتا ہے. بہت ہی کوئی امپورٹنٹ ہوتا ہے تو جو ہے جو ملک کا کنگ ہوتا ہے یا پرائم منسٹر ہوتا ہے، وہ خود جو ہے وہ ریسیو کرنے کے لیے جاتا ہے. تو ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آنر کرنے کے لیے اللہ رب العالمین کیا کرتے ہیں، فرشتوں کے سردار کو جبرائیل علیہ السلام کو ایز اے گائیڈ جو ہے وہ بھیجتے ہیں. وہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لے کے چلتے ہیں. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ بیت المقدس جاتے ہیں تو تمام انبیاء جو ہیں ان کی پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ امامت کرتے ہیں، ان کو لیڈ کرتے ہیں. یہ کتنا بڑا آنر ہے، یہ کتنا بڑا شرف ہے. جیسے ایک سفر کے دوران جو ہے وہ آپ کو کوئی ڈرنک آفر کی جاتی ہے، پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ڈرنک جو ہے وہ رکھی جاتی ہیں. پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان ڈرنکس کے درمیان سے جو ہے وہ یعنی دودھ کو جو ہے وہ چنتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب آسمانوں کا سفر کرتے ہیں تو ہر آسمان کے جو یعنی فرشتے ہیں، جو وہاں پر انبیاء ہیں، وہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک بہت وارم ویلکم دیتے ہیں. پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دعائیں دیتے ہیں. اس سفر کے دوران پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے مختلف انبیاء سے جو ہے وہ رہنمائی بھی پاتے ہیں، وہ ان کو ایڈوائز بھی کرتے ہیں. اور پھر پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ جب اللہ سے ملاقات کے لیے جاتے ہیں تو یہ جو میٹنگ ہے یہ ون آن ون بیسس ہوتی ہے نا، صرف اللہ اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا آپ دیکھتے ہیں کہ جب یعنی کوئی ملک کا پرائم منسٹر ہوتا ہے، جب وہ کسی ایسے کنٹری جاتا ہے جس کنٹری کو لیڈ جو ہے وہ کوئی کنگ یا کوئین کر رہے ہو، تو کنگ اور کوئین جو ہے وہ اس یعنی لیڈر کو ریسیو کرنے کے لیے ایئرپورٹ نہیں جاتے ہیں. اس کو جہاز سے جب وہ اترتا ہے تو ویلکم نہیں کرتے ہیں، بلکہ کیا ہوتا ہے کہ اس لیڈر کو جو ہے وہ کنگ اور کوئین کے پیلس لایا جاتا ہے، وہاں ان سے ملاقات ہوتی ہے. تو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کو بھی ایسے ہی یعنی اللہ رب العالمین جو بادشاہوں کے بادشاہ ہیں ان کے پاس جو ہے وہ لے کر جایا جاتا ہے. وہاں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جانتے ہیں. اور سب سے یعنی آنریبل بات کیا ہے، سب سے شرف والی بات کیا ہے کہ یعنی جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے وہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یعنی ون آن ون بیسس پہ جو ہے وہ ملاقات کرے. پھر ہم جیسے دیکھتے ہیں کہ جب آپ کسی سے ملاقات کے لیے جاتے ہیں تو آپ کو آنر کرنے کے لیے جو ہے وہ جو آپ کے ہوسٹ ہوتے ہیں وہ آپ کو تحائف دیتے ہیں، گفٹس دیتے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین بھی جو ہے وہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس موقع پر تحائف دیتے ہیں، ہے نا. 50 نمازوں کا تحفہ ملتا ہے، جس سے 5 نمازوں کا تحفہ ملتا ہے جس کے ذریعے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت جو ہے وہ بھی اللہ کا قرب پا سکے. سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات ملتی ہیں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بطور یعنی تحفہ، جس میں امت کے لیے بڑی ڈھارس ہے. کتنی خوبصورت دعا ہے اس کے اندر، کتنی ہماری جو دین کے جو بنیادی کریڈ ہے، جو عقائد ہیں، اس کے اوپر اس میں بات ہے. اور پھر یہ خوشخبری کہ جو یعنی پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے اللہ رب العالمین کے اوپر ایمان لائے گا، جو شرک نہیں کرے گا، اس کو جو ہے وہ بخش دیا جائے گا. کتنے بڑے یہ یعنی گفٹس تھے جو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس موقع پر دیے گئے. پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی کتنی بڑی بڑی آیات دیکھی، جبرائیل علیہ السلام کو اپنی ٹرو میگنیفیسنٹ فارم کے اندر دیکھا. سدرۃ المنتہا کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک خوبصورت ٹری ہے، ایک ہیومنگس ٹری ہے، خوبصورت اس پہ گولڈ کی بنی ہوئی جو گولڈ سے بنی ہوئی جو گولڈن کلر کی تتلیاں جو ہیں وہ اس کے اوپر جو ہے وہ گھوم رہی ہیں، اس کے کلرز جو ہیں وہ چینج ہو رہے ہیں. پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ انہوں نے ٹائم اینڈ اسپیس کی جو باؤنڈریز تھیں اس کو اسکیپ کیا. تو اللہ رب العالمین نے بڑے خوبصورت انداز میں جو ہے وہ پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پورے سفر کے اندر آنر کیا.
अच्छा, लेकिन जो चीज हम देखते हैं प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रिस्पॉन्स, वो भी हम नजर आता है कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद कितने डिग्निफाइड थे। कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सब कुछ रिसीव करते हैं, ये सारे ऑनर्स और जो है वो शर्फ जो है वो उनके साथ प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शावर किया जाता है। लेकिन प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अपना फोकस लूज नहीं करते हैं कि जिस मकसद के लिए प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया गया था इस मौके के ऊपर, कि अल्लाह की बड़ी बड़ी निशानियों का मुशाहिदा करें, ताकि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यकीन में इजाफा हो, ताकि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दावत पेश कर रहे हैं उसमें साबित कदमी दिखाएं। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे यानी जोर के साथ जो है इस दावत को जो है वो आगे बढ़ाएं। तो हम देखते हैं कि एज सून एज यानी प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिटर्न करते हैं, प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो दावत का आगाज कर देते हैं। ये सफर की इतनी खूबसूरत बात है कि आप ये इमेजिन करें कि दुनिया के अंदर हम देखते हैं कि अगर कोई जो है वो किसी जबरदस्त जगह पे गया होता है, कोई किसी पैलेस में गया हो, किसी बड़ी शानदार किसी तरह से किसी ने उसको वेलकम किया हो, किसी ने आपने देखे होंगे कि वो लोग जो कि यानी स्काई डाइविंग करते हैं, या वो लोग जो कि यानी स्पेस में जाते हैं, तो चांद के ऊपर जो लोग गए, तो उनकी जो एक्साइटमेंट होती है, उनकी जो कैफियत होती है, वो किस तरह से बात बात यानी अब यानी लोगों के सामने उसकी तशहीर करते हैं, तो एक बिल्कुल ही डिफरेंट उनका स्टाइल होता है। लेकिन हम देखते हैं कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कुछ देखा, लेकिन प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्टेड काम, ही स्टेड फोकस, है ना। और दावत का जो है, दावत की जो यानी प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो जिम्मेदारी थी, उससे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो एक इंच भी जो है वो एक थोड़ी देर के लिए भी जो है वो प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो गाफिल नहीं हुए। अच्छा, इसरा का वाकया हम जानते हैं कि हम इस पे पहले बात कर चुके हैं कि सूरतुल इसरा में जो है वो अम, उस जो सूरतुल इसरा है उसका आगाज ही इस वाक़े की तरफ इंडिकेट करने से होता है। जो सूरतुल इसरा पूरी की पूरी सूरतुल इसरा है, अगर हम उसका मुताला करें तो हम देखते हैं कि पूरी सूरत के अंदर जो है वो इस वाक़े की जो है, इसरा और मेराज का जो वाक़या है उसकी रूह जो है वो उसमें रची बसी है। हम देखते हैं कि इसरा का वाकया अल्लाह रब्बुल आलमीन बयान करते हैं एक आयत में, और फिर उसके फौरन बाद जो है वो बनी इसराइल की जो दास्तान इबरत है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको हमारे सामने रख देते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के कवानीन जो हैं वो बड़ी बड़ी ताकतों का भी मुहासबा करते हैं, और अगर वो गलत रास्ते पर चलते हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फिर किसी दूसरी ताकत से जो है वो उनको पिटवा देते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है वो दूसरी तरफ इबरत भी दिलाते हैं कि गलबा और कामरानी के दौर में पहुंचकर कहीं ऐसा ना हो कि कहीं ये ताकत भी बनी इसराइल के रविश ना अख्तियार कर ले। यानी मुझे और आपको उम्मत मुस्लिमा को रिमाइंड करते हैं कि जैसे उनके डाउनफॉल हुआ था, वो तकब्बुर में आ गए थे, वो अपनी किताब से दूर हो गए थे, हम ऐसा ना करें। फिर हम देखते हैं कि इसी सूरत के अंदर जो है वो ये खूबसूरत आयत भी आती है कि जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि जा अल हक्कु वज़हक़ल बातिल, हक आ गया है और बातिल जो है वो यानी अब दुम दबाकर जो है वो भागने वाला है, तारीखियां छट जाने को हैं और सुबह जो है वो नमूदार होने वाली है। बहुत ही एक उम्मीद अफजा इस सूरत के अंदर जो है वो हमें पैगाम मिलता है। हम देखते हैं कि इस सूरत के अंदर जो है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यानी क्योंकि अब इसके फौरन ही कुछ अरसे बाद ही प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो मदीना जो है वो जाने वाले हैं, मदीना की तरफ हिजरत करने वाले हैं, एक नई सोसाइटी की, इस्लामिक सोसाइटी की बुनियाद रखने वाले हैं। तो सूरह इसरा के अंदर हम देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिन जो उसकी फाउंडेशंस होनी चाहिए उस सोसाइटी की, वो इस सूरत में जो है वो बयान फरमा दिए हैं। फिर हम ये भी देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये इतला भी दी है इस सूरत के अंदर कि अहले मक्का अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से निकाल देने के दर पर होंगे, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकालने के बाद ज्यादा देर तक वो अमन चैन से ना रह सकेंगे। दुआए हिजरत इन अल्फाज में सिखाई गई है कि ए मेरे रब, मुझे नए दौर में सिद्क के दरवाजे से दाखिल कर और सिद्क ही के राह से निकाल, और मुझे अपनी बारगाह से इक़्तिदार की सूरत में मदद अता फरमा। इस दुआ में इक़्तिदार की तलब को शामिल करके गोया ये बशारत भी दे दी गई है
کہ ہجرت کے بعد کا دور دور غلبہ و حکمرانی ہوگا. اسلام جو ہے وہ اپنے ایک نئے دور کا اس میں جو ہے وہ آغاز ہوگا. اسرا اور معراج کے کچھ جو بینیفٹس ہیں، کچھ ہم نے اس پورے واقعے کو ڈسکس کرتے ہوئے جو ہے وہ ہم نے ڈسکس بھی کیے ہیں. کچھ چیزوں کو ہم ریکال بھی کر لیتے ہیں اور اس میں کچھ ہم مزید پوائنٹس مزید بھی دیکھ لیتے ہیں کہ اس حکمت جس کو یعنی اس پورے واقعے کے الاسرا معراج کی جو حکمت ہے، وہ اسکالرز یہ بیان کرتے ہیں کہ جو اس کی مین حکمت ہے وہ تو یہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کا جو رتبہ ہے وہ ان کو بتلانا کہ آپ کتنے آنریبل ہیں اللہ کی نگاہ میں. پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دینا، کیونکہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بہت ٹف ٹائم سے جو ہے وہ گزر رہے تھے، اپنی پرسنل لائف میں بھی اور دعوت کے راستے میں بھی. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یعنی اس واقعے کے اندر کہ اللہ رب العالمین پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مختلف طریقوں سے انڈیکیٹ بھی کرتے ہیں کہ ہر تنگی کے بعد جو ہے وہ آسانی بھی ہے. پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اس واقعے کے اندر کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واز اے ہیومن بینگ. پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ایک عام انسان جو ہے وہ خوشی بھی محسوس کرتا ہے، اس کو خدشات بھی ستاتے ہیں، اس کو غم بھی یعنی جا پکڑتا ہے. پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی ایسا ہی معاملہ تھا. پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اٹھتے ہیں تو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جہاں یہ اس عزم کا ارادہ ظاہر کرتے ہیں کہ میں اس پیغام کو لازماً لوگوں تک پہنچاؤں گا، وہاں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ پریشان بھی ہوتے ہیں، اداس بھی ہوتے ہیں کہ لوگ اب اس کو کس طرح سے جو ہے وہ اس واقعے کے اوپر جو ہے وہ رسپونڈ کریں گے. اچھا، اس تمام خدشے کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واقعہ جیسا ہوتا ہے اس کو ویسے ہی من و ان جو وہ بیان کر دیتے ہیں. پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو شوگر کوٹ نہیں کرتے ہیں، اس میں کوئی تبدیلی نہیں کرتے ہیں. اس میں میرے اور آپ کے لیے بھی لیسن ہے نا. حالات کتنے ہی مشکل کیوں نہ ہوں، مجھے اور آپ کو یہ اجازت نہیں ہے کہ ہم اسلام کے پیغام کو جو ہے وہ شوگر کوٹ کریں یا لوگوں کو خوش کرنے کے لیے ہم جو ہے وہ اس میں کوئی تبدیلی لے کر آئیں. میرا اور آپ کا کام یہ نہیں ہے کہ میں اور آپ جو ہیں وہ لوگوں کے مطابق اس کو ماڈیفائی کریں اس دین کو، بلکہ میرا اور آپ کا کام کیا ہے کہ اللہ رب العالمین نے یہ دین جو ہم تک پہنچایا ہے اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور یعنی سلف کی جو قربانیوں کے بعد ہم تک پہنچا ہے، اس کو بس منو ان آگے لوگوں تک پہنچا دیں. اچھا، ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب ان سے کہا جاتا ہے کہ بیت المقدس جو ہے وہ اس کا آپ اسٹرکچر ہمیں بیان کریں، اس کی نشانیاں بیان کریں، تو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایویڈنس جو ہے وہ سامنے رکھتے ہیں، ہے نا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں کہتے ہیں کہ بس میں نے کہا ہے تو آپ مجھ پر یقین رکھیں، یقین کریں، اگر یقین نہیں کرتے ہیں تو یہ آپ کی مرضی ہے، بلکہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایویڈنس یا پروف جو ہے وہ سامنے بھی رکھتے ہیں. پھر اس کے اندر اس پورے واقعے میں ہم نے دیکھا تھا کہ انبیاء جو ہیں ان کے درمیان کیسے ایک بھائی چارے کا، ایک بردرہڈ کا جو ہے وہ تعلق ہے. موسیٰ علیہ السلام جو ہے جہاں اس واقعے کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ غمزدہ ہوتے ہیں کہ ان کی امت جو ہے وہ کم ہوگی پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے، جنت میں جانے والے لوگوں میں سے. اس کے باوجود کیا ہوتا ہے کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ رہنمائی فرماتے ہیں، مدد فرماتے ہیں اور اس امت پہ بڑا احسان فرماتے ہیں کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ آپ نمازوں کے اندر تخفیف کا اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ ریکویسٹ کریں. ابراہیم علیہ السلام کو ہم نے دیکھا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام جو ہے وہ الاسراء اور معراج کے موقع پر ایک بہت خوبصورت ہمارے لیے جو ہے وہ نصیحت چھوڑتے ہیں، پیارے نبی کریم سے ہم کو پاس کرتے ہیں کہ ہم ذکر کرنے والے ہوں اور ذکر کے ذریعے جو ہے وہ اپنے جنت کے اندر جو ہے وہ اپنے پلانٹس لگانے والے ہوں. تو یہ دین ہی نصیحت. تو مجھے اور آپ کو یہ لیسن ملتا ہے کہ میں اور آپ بھی دوسروں کی خیر خواہی چاہنے والے ہوں. ہو سکتا ہے کہ کوئی بات مجھے فائدہ نہ دے، لیکن اگر میں کسی اور کو وہ پاس کروں تو وہ کسی اور کو جو ہے وہ فائدے مند اس کے لیے ثابت ہو. پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ نماز کا کیا مقام ہے نا. کہ اگر آپ اس پورے واقعے کو دیکھیں تو پورا واقعہ جو ہے وہ نماز کے ارد گرد ریوالو کر رہا ہے، اس کے یعنی ارد گرد گھوم رہا ہے. پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز کے بعد جو ہے وہ یعنی سوتے ہیں اور پھر اس کے بعد اٹھائے جاتے ہیں. کعبہ جو کہ یعنی ہماری ڈائریکشن کا یعنی مرکز ہے، اس وہاں لے کے جائے جاتے ہیں.
हम देखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मक़दस में जो है वो नमाज के अंदर अंबिया की इमामत करते हैं। अ, हम ये देखते हैं कि जब प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों की सैर के लिए जाते हैं, तो वहां पर भी हम देखते हैं कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अल्लाह के पास जाते हैं तो जो तोहफा मिलता है वो 5 नमाजों का तोहफा मिलता है। फिर हम ये देखते हैं कि जब प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी जन्नत में जब का मुशाहिदा करते हैं, तो वहां प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हु की जो है वो कदमों की चाप सुनते हैं। और फिर लेटर ऑन पता चलता है प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि ये मकाम उन्होंने किस वजह से पाया, क्योंकि उनको जब मौका मिलता है यानी जब वो बेवजू होते हैं तो वो वजू करते हैं, और अल्लाह ताला जितनी तौफीक देते हैं वो नमाज पढ़ते हैं। तो नमाज जो है वो रुतबों को बुलंद करने का सबब बनती है। हम ये भी देखते हैं कि जो जहन्नुम में जाने वाले हैं और उनमें से कुछ लोगों का जो अंजाम देखते हैं प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनमें से एक शख्स कौन सा होता है जो कि रात को बगैर यानी फर्ज नमाज पढ़े जो है वो सो जाता है, उसका बुरा अंजाम देखते हैं। तो ये वाकया हम देखते हैं कि पूरा का पूरा जो है वो यानी नमाज के इर्द गिर्द जो है वो ये रिवॉल्व कर रहा है। इससे उलमा ने जो है वो कुछ इस वाक़े से जो है वो कुछ यानी अकायद के हवाले से भी कुछ बेनिफिट्स जो हैं वो अखज़ किए हैं। उलमा ये कहते हैं कि इस वाक़े से हमें ये भी पता चलता है कि जहन्नुम और जन्नत जो है वो इस वक्त एग्जिस्ट करती है, इस वक्त जो है वो मौजूद है। इस वाक़े से हमें ये भी पता चलता है कि इंसान की फितरत जो है वो इंसान फितरत सलीम पर पैदा हुआ है, और ये फितरत सलीम इस वाक़े के अंदर जो है वो दूध से जो है वो रिप्रेजेंट की गई है। जो इस्लाम दीन है ये एक प्योरिटी वाला दीन है, और इस्लाम जो है वो इसीलिए बहुत खूबसूरती के साथ जो है वो इंसान के अंदर जो है वो फिट कर जाता है, अगर हमने अपने आप को जो है वो करप्ट ना किया गया हो। स्कॉलर्स जो है वो इसमें से कुछ फिकही बेनिफिट्स भी अखज़ करते हैं, और उसमें से कुछ बेनिफिट्स ये हैं कि जब हम किसी से मुलाकात के लिए जाएं तो हमें इजाजत तलब करनी चाहिए। जैसे कि हम देखते हैं कि जिब्रील अलैहिस्सलाम जब प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर जो है वो यानी हर आसमान पर जाते हैं, तो वहां जो है वो परमिशन जो है वो लेते हैं, दरवाजे पर जो है वो हर आसमान के दरवाजे पर नॉक करते हैं। तो अगर जिब्रील अलैहिस्सलाम जो है वो परमिशन जो है वो ले रहे हैं, तो हमें भी परमिशन लेनी चाहिए। और जब कोई पूछे कि कौन है, तो हमें जवाब में ये नहीं कहना चाहिए कि मैं हूं, जैसे कि अक्सर हम में से लोग करते हैं, बल्कि हम देखते हैं कि इस वाकये में जिब्रील सलाम ने कैसे जवाब दिया था कि जिब्रील सलाम ने कहा था कि जिब्रील है। हमें एक ऑथेंटिक हदीस से भी पता चलता है कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर नागवारी का इजहार किया, जब एक सहाबी ने जो है वो यानी जवाब में ये कहा कि मैं हूँ, और नाम अपना जो है वो नहीं बताया। इस वाक़े से हमें ये भी पता चलता है कि जो यानी चल रहा है, जो है वो गया है, वो जो लोग बैठे हुए हैं उनको जो है वो पहले सलाम करे, चाहे वो रुतबे में उनसे बड़ा ही क्यों ना हो। हमने अंबिया को देखा था कि अंबिया जो है वो वेट कर रहे थे, लेकिन जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है वो इस्तकबाल करते हैं सलाम के साथ। अच्छा, इस वाक़े में हमने ये भी देखा कि अभी हमने इस पे बात की कि दीन जो है वो नसीहा है, और हमें एडवाइस जो है वो लोगों को देनी चाहिए, अच्छी बात जो है वो कहनी चाहिए। इस वाक़े के अंदर एक फिकही बेनिफिट ये भी है कि काबा की तरफ आप पीठ कर कर जो है वो बैठ सकते हैं। बाज लोग कुरान की तरफ या काबा की तरफ पीठ कर कर बैठना जो है वो उसको बेअदबी का सबब यानी गर्दानते हैं, वो कहते हैं कि ये बेअदबी है। हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को देखा था कि वो बैतुल मामूर से टेक लगा के बैठे हुए थे। तो उलमा कहते हैं कि इट इज परमिसिबल कि इंसान जो है वो अगर काबा जाए या किबले की तरफ जो है वो पीठ कर कर जो है वो बैठे। अ, यहाँ पर जो है वो हम आज के प्रोग्राम का इख्ताम करते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में यहीं से जो है वो हम आगे कंटिन्यू करेंगे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।